नाज़रीन, भारत के सबसे बड़े ताजिर गौतम अडानी, उनको लेके आजकल भारत और अमेरिका में एक बहुत बड़ी खबर गर्दिश कर रही है। ये खबर ईरान के बारे में भी है। ये खबर क्या है? और कहा जा रहा है कि अमेरिका में अडानी और नरेंद्र मोदी दोनों खतरे में हैं और नाज़रीन, भारत के ऊपर बहुत बड़ी पाबंदियां लगने जा रही हैं। ये पाबंदियां क्या हैं, गौतम अडानी ने क्या हरकत की और नरेंद्र मोदी गौतम अडानी के साथ किस तरह से खड़ा हुआ है, ये हम शामिल करेंगे डिटेल्स आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के जो वफूद हैं वो इंटरनेशनल सफारती सतह पे कामयाबियां समेटने के दावे कर रहे हैं। नाज़रीन, भारत के वफद का वो हिस्सा जो अमेरिका में गया और जो उनके वहाँ पे हेड थे शशि थरूर, उन्होंने वहाँ पे एक ऐसी हरकत की जिससे जो पहलगाम के जो शोहदा थे, जो हलाक होने वाले थे, उनके लवाहिकीन को बहुत दुख पहुँचे। नाज़रीन, मैं आपको 12 ये बता चुका हूँ कि भारतीय वफूद को इंटरनेशनल सतह पे बड़ी नाकामियों का सामना करना पड़ा। अब शशि थरूर ने वहाँ पे क्या किया और एक्चुअल सिचुएशन वहाँ पे क्या थी, ये हम बताएंगे डिटेल्स के साथ आपको आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि भारत के लिए एक के बाद एक बुरी खबर आ रही है। हमने आपको बताया कि टेस्ला ने वहाँ पे जो अपनी गाड़ियाँ मैन्युफैक्चर और असेंबलिंग करने का प्रोग्राम था वो कैंसिल कर दिया। एप्पल कंपनी वहाँ से उठ गई। अब एक और बहुत बुरी खबर यह है कि गौतम अडानी, जो कि नरेंद्र मोदी के इंतहाई करीब समझे जाने वाले बिजनेसमैन हैं, अगर हम एशिया की बात करें तो वो दूसरे नंबर पे हैं, भारत की बात करें दौलत के लिहाज से बहुत अमीर इंसान है। अब गौतम अडानी मेन स्पॉन्सर भी है नरेंद्र मोदी का। गौतम अडानी ने ईरान के साथ, क्योंकि ईरान के ऊपर अमेरिका की जानिब से इंटरनेशनल पाबंदियां हैं, गौतम अडानी ने एलपीजी का एक बहुत बड़ी मिकदार, एक बहुत बड़ा जो शिप है, जो जहाज़ है, बहरी बेड़ा है, वो अपना मुंद्रा बंदरगाह, जो कि गुजरात में है और ये अडानी की मलकियत भी है, मुंद्रा बंदरगाह से एलपीजी का एक बहुत बड़ा कंटेनर वो भारत में आया। फिर उसके बाद उसको वहाँ पे फ़रोख्त किया गया और अमेरिका ने सैटेलाइट के ज़रिए जो इसकी जितनी भी तस्वीर थी वो ले ली हैं। और अडानी ग्रुप की जाने इससे पहले भी अमेरिका में इन्होंने एक बिजनेस डील थी जिसमें करोड़ों डॉलर्स वहाँ पे जो लोकल भारतीय थे उनको रिश्वत देने के इल्ज़ाम में अडानी के ऊपर वहाँ पे ऑलरेडी वहाँ पे एक केस बन चुका हुआ है। अडानी ने पहले भी कहा था कि नहीं, ये बिल्कुल हमारे ऊपर बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं। और अब ये जो एलपीजी की स्मगलिंग है ईरान मुंद्रा जो गुजरात वाली बंदरगाह है उसके ज़रिए, तो ये भी एक बहुत बड़ा चार्ज है और इसको लेके अमेरिका में बहुत चहमगोइयाँ हो रही हैं और कहा जा रहा है कि मे भी अडानी के खिलाफ एक वसी पैमाने पर तहकीकात का आगाज़ किया जाएगा। लेकिन नाज़रीन, रुके बात अभी तक यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। अडानी मीन्स कि मैं आपको दोबारा 12 ये बता चुका हूँ कि अडानी जो है वो राइट हैंड है नरेंद्र मोदी का। और अगर ये गौतम अडानी के ऊपर अमेरिका में पाबंदियाँ लगती हैं तो एट द एंड ये सारे का सारा जो पानी है ये नरेंद्र मोदी के पाँव तक आके जाके रुकेगा। और नाज़रीन, मैं आपको 12 ये बता चुका हूँ कि इस वक्त भारत के लिए हालात अच्छे नहीं हैं। अब गौतम अडानी ने ये कहा, उन्होंने कहा जी कि ये जो मेरे ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं ये बेबुनियाद हैं। लेकिन मैं आपको एक बहुत बड़े इंटरनेशनल जरीदे ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट बता रहा हूँ जिसमें उन्होंने कहा है, उन्होंने एक हवाला दिया है। उन्होंने कहा कि ब्रूस जहाज़ जो कि अडानी की मलकियत है, ये जो ब्रूस जहाज़ है सैटेलाइट के ज़रिए जब इसकी तस्वीर ली गई और इसकी लोकेशन ली गई तो ये ईरान की बंदरगाह, ये जो मुंद्रा बंदरगाह है, इसी के राउंड अबाउट ये पाया गया। और अडानी की जानिब से ये कहा गया कि ये इराक की बंदरगाह पे खड़ा हुआ है। लेकिन जब सैटेलाइट से तस्वीर हासिल की गई और उनका डाटा मैच किया गया तो ये कंफर्म हो गया है कि ये जो अडानी का जो शिप है ये वहाँ पे मौजूद था और ईरान से बहुत बड़ी मिकदार में एलपीजी भारत आई और फिर वहाँ पे ये स्मगल हुई, बिकी, और इसके सारे के सारे जो बेनिफिशरी है वो गौतम अडानी है। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि ये गौतम अडानी और इसका जो छोटा भाई है, इससे पहले स्टॉक एक्सचेंज में भी अरबों खरबों रुपए की घपला करके ये अपनी कंपनी को अरबों खरबों रुपए का बेनिफिट भी दे चुके हैं। और साथ ही साथ इनके ऊपर ये भी इल्ज़ामात हैं कि ये भारत में जो मुंद्रा ये जो है बंदरगाह है उसकी जो ज़मीन खरीदी गई है उसमें भी इन्होंने नरेंद्र मोदी और इंडिया की हुकूमत को बड़ी रिश्वत दी थी। अब मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि ये जो गौतम अडानी है ये नरेंद्र मोदी को इसने एक वक्त तब बचाया था जब गुजरात में मुसलमानों का कत्लेआम हुआ था
اور پھر اس کے بعد مودی کے خلاف ایک کریکٹر اسیسینیشن کی ایک کمپین لانچ ہوئی تھی. اس میں گوتم اڈانی نے نریندر مودی کو اپنے فائنینسز کے ذریعے، اپنے پیسوں کے ذریعے اسپانسر کیا تھا، اور اس کی گڈ ول قائم کرنے کے لیے وہاں پہ جو لوکل گجرات کی جو بزنس کمیونٹی تھی اس کو اکٹھا کر کے مودی کے لیے ایک سافٹ کارنر کریٹ کیا تھا. ناظرین، اس کے بعد ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی میں ایک پروگرام تھا، امریکہ کی ایک یونیورسٹی تھی، وہاں پہ نریندر مودی کو انوائٹ کیا گیا تھا، لیکن وہاں کے جو اسکول کالج کی جو کمیونٹی تھی، اسٹوڈنٹس تھے، جو وہاں کے ٹیچرز تھے، جب ان کو پتہ چلا کہ نریندر مودی وہاں پہ آ رہا ہے تو انہوں نے اس تقریب کا بائیکاٹ کر دیا تھا. لیکن بات یہاں پہ ختم نہیں ہوئی، ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. ٹرننگ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو گوتم اڈانی ہے یہ اس تقریب کا مین اسپانسر تھا، اور اس نے اس تقریب کے جو آرگنائزرز تھے ان کو پیسے دینے سے انکار کر دیا تھا. اٹ مینز دیٹ گوتم اڈانی اور نریندر مودی یہ چولی دامن کا ساتھ ہے. اور یہ جو ایل پی جی کی اسمگلنگ ہو رہی ہے، اب میں آپ کو ایک بہت بڑی دھماکے دار خبر دے رہا ہوں، اور وہ خبر یہ ہے کہ اس میں جو بارڈر سیکیورٹی فورسز ہیں بھارت کی، جو آرمی کے اعلیٰ آفیشلز ہیں، وہ اس میں انوالو ہیں اور اپنا حصہ وہاں سے وہ وصول کر رہے ہیں. یہ جو پاکستان کی آرمی پہ الزامات لگتے تھے نا کہ جی آئی ایس آئی وہاں سے ایران سے تیل اسمگل کرتی ہے، تو میرا خیال ہے بھارت اپنی ایجنسی را اور اپنے اعلیٰ آفیشلز کو بھول گیا، اور یہی وجہ ہے کہ آج مندرا بندرگاہ گجرات سے اربوں خربوں روپے کی ایل پی جی اور پیٹرولیم مصنوعات وہ روزانہ کی بنیاد پہ وہاں سے اسمگل ہو رہے ہیں، بھارت جا رہے ہیں، وہاں پہ بک رہے ہیں. لیکن اب بالآخر یہ امریکہ کی نظر میں آ گیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے آج 12 ممالک پہ پابندیاں بھی لگائی، اور ایران ان میں سے سر فہرست ملک ہے. اٹ مینز دیٹ ٹرمپ اب ایران اور ایران کے جو ساتھ ناجائز تجارت کرنے والے لوگ ہیں ان کو تو بالکل بھی نہیں چھوڑے گا. گوتم اڈانی اور پھر اس کے بعد نریندر مودی، یہ دونوں کا پتہ صاف ہونے والا ہے. دوسری خبر یہ ہے کہ ششی تھرور جو ہے وہ جب امریکہ گئے تو وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ سفارتی وفد کی وہ ایک سربراہی کر رہے تھے. وہاں پہ ان کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ گانے گا رہے ہیں اور انٹرٹین ہو رہے ہیں، اور دوسری جو کمیونٹی وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو بھی انٹرٹین کر رہے ہیں، جس کو لے کے بھارت کی جو عوام ہے ان میں شدید غصہ اور غم پایا جاتا ہے. اور لوگوں کا یہ کہنا ہے، ماننا ہے کہ یہ وہاں پہ پہلگام حادثے میں شہید ہونے والے، ہلاک ہونے والے لوگوں کے خون کا حساب لینے گیا تھا، لیکن وہاں پہ جا کے یہ ناچ گانا اور اپنی انٹرٹینمنٹ کر رہا ہے. اٹ مینز دیٹ کہ اس نے جو بھارت کی عوام ہے اس کے خون کا مذاق اڑایا ہے. تو ناظرین، بھارت میں آنے والے جو دن ہیں وہ انتہائی برے ہیں. پاکستان کے جو وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف صاحب، انہوں نے ایک بیان جاری کیا. انہوں نے کہا کہ عید پہ فوجیوں کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں، اور بارڈر پہ جو فورسز ہیں ان کو بڑھا دیا گیا ہے، اور ہمارا جو میزائل سسٹم ہے، ڈیفنس سسٹم ہے، اس کو ہائی الرٹ کر دیا گیا. اٹ مینز دیٹ کہ اس عید پہ سیٹرڈے 7 جون کو بھارت کچھ نہ کچھ حرکت کرے گا، اور پاکستان اس کے جواب دینے کے لیے تیار بیٹھا ہوا. ناظرین، یہ تھی پاکستان اور بھارت کی تازہ ترین صورتحال. ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں. آنے والے جو دن ہیں خبردار، ہوشیار. میں آپ کو دوبارہ پھر بتا رہا ہوں کہ یہ جو عید کا دن ہے یہ انتہائی سینسٹیو ہے. آپ نے خود بھی محفوظ رہنا ہے اور اپنے سے منسلک جو دوسرے لوگ ہیں ان کو بھی محفوظ رکھنا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان بھارت دونوں امن و امان قائم رہے اور یہ جو خطہ ہے یہ ترقی کرے. اللہ حافظ.